फर्स्ट सवाल ये होगा कि आप वहाँ क्यों जा रहे हैं, और सेकंड सवाल ये होगा कि सर आप के पास होटल बुकिंग है, नहीं है तो आपका वहाँ कौन है अपने साथ पाकिस्तानी रुपए या फिर दिरहम रखना। अगर आपके पास 5,000 वाला नोट है पाकिस्तानी, तो हम उसका जो है ना 100 रुपये का एक दिरहम देंगे, जो कि आज के रेट के हिसाब से गूगल पर उसका 80 रुपये रेट चल रहा है। ठीक है, 78 या 80 रुपये उसका रेट चल रहा है जी। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद इब्रार ख़ान है जी। आज हमारी फ़्लाइट है दुबई की। इंशाल्लाह दुबई पहुंचकर इंशाल्लाह आपको हम डिटेल के साथ बताएंगे एयरपोर्ट पर क्या सवाल जवाब होते हैं, और वीज़े के मामले में क्या क्या इंक्वायरी की जाती है। तो इंशाल्लाह थोड़ी देर तक इंशाल्लाह हम रेडी होकर जो है एयरपोर्ट की तरफ निकलते हैं, फिर इंशाल्लाह आपसे बात करते हैं जी। ओके जी, अस्सलाम वालेकुम। हम माशाल्लाह हमारा बोर्डिंग पास भी हो गया है और अब हम जहाज़ की तरफ जा रहे हैं। जहाज़ की तरफ जा रहे हैं। यहाँ पर क्या क्या इंक्वायरी हुई, ठीक है। इंशाल्लाह हम दुबई पहुंचकर जो है ना वहाँ पर हम आपको बताएंगे। उसकी तरफ जा रहे हैं, जब हम जहाज़ में आ गए हैं। जी काफ़ी बड़ा जहाज़ है जी। हम आ गए अपनी सीट पे जी। माशाल्लाह मैं दुबई पहुंच गया हूँ जी। ये दुबई एयरपोर्ट है, ठीक है। पर यहाँ पर काफ़ी मसला पेश आ गया था मेरे वीज़े के मामले में। इंशाल्लाह वो मैं आपको थोड़ी देर में इंशाल्लाह बताता हूँ अपनी किसी जगह अच्छी जगह बैठकर, ठीक है। माशाल्लाह ये देखें दुबई की रौनकें, बहुत ही प्यारा है जी माशाल्लाह। काफ़ी न्यू चीज़ें देखने को मिली यहाँ पर। अभी तो स्टार्ट है, एयरपोर्ट में काफ़ी कुछ देखा हमने, समझा। अब बाहर निकले हैं, इंशाल्लाह अपने घर पहुँच के इंशाल्लाह आपको बताते हैं जी। नाजरीन, हम अपने होटल पर अपने रूम में आ गए हैं। तो रात को काफ़ी देर हो चुकी थी, काफ़ी थकावट हो गई थी, जिसकी वजह से हम वीडियो नहीं बना पाए। हम आते ही अपना सो गए थे, तो अभी हम उठे हैं, अपना थोड़ा सा खाना वगैरह खाया है। तो हमने कहा अभी हम वीडियो बनाकर अपने नाजरीन को बताएं कि एयरपोर्ट पर क्या क्या सवालात हुए, ठीक है जी, और हमारे साथ क्या हादसा पेश आया। तो फर्स्ट नंबर पर हम आपको बता दें कि जब आप पाकिस्तान से आते हैं तो आपको सबसे पहले आपने अपने साथ पाकिस्तानी रुपए या फिर दिरहम रखने हैं। अच्छा, रुपए की बात करने पे आएँ तो मैं पाकिस्तान में थोड़ा मसरूफ़ था, आने से पहले मैंने पैसे चेंज नहीं करवाए, तो मुझे यहाँ आकर बड़ी प्रॉब्लम हुई। ये भी मैं आपको साथ साथ बता दूँ, जब आप पाकिस्तान से आते हैं, जिस भी मुल्क में जाते हैं, कोशिश करें आप उसकी करेंसी साथ ज़रूर लेकर आएँ। मैंने पाकिस्तान से करेंसी चेंज करवानी थी, जो कि मसरूफियात की वजह से मैं नहीं करवा सका, तो मैंने अपना पाकिस्तानी रुपए अपने साथ रखे। यहाँ पर जब आया तो यहाँ पर जब हम करेंसी चेंज करवाने गए तो हमें पता चला जी यहाँ तो करेंसी इतनी जो इजी नहीं है चेंज होना, क्योंकि पाकिस्तानी रुपीज़ बहुत जो है ना कम प्राइस है इसकी, बहुत ही जो है ना लोग इसको नहीं ख़रीदते पाकिस्तानी पैसों को। ख़ास तौर मैंने दुबई में आकर ये देखा, सऊदीया में हालांकि मैं 7-8 साल से वहाँ कभी ज़रूरत ही नहीं पड़ी ऐसी। तो यहाँ जब हम करेंसी चेंज करवाने गए तो उन्होंने कहा सर अगर आपके पास 5,000 वाला नोट है पाकिस्तानी, तो हम उसका जो है ना 100 रुपये का एक दिरहम देंगे, जो कि आज के रेट के हिसाब से गूगल पर उसका 80 रुपये रेट चल रहा है। ठीक है, 78 या 80 रुपये उसका रेट चल रहा है। मगर उन्होंने हमें कहा कि आपके पास 5,000 वाला नोट है तो हम उसके बदले हम 100 के बदले 1 रुपया 1 दिरहम देंगे, और अगर आपके पास 1,000 रुपये वाला नोट है तो हम 85 जो है ना
85 रुपए के बदले हम 1 दिरहम देंगे, ठीक है। तो ये क्या लॉजिक था हमें नहीं समझ आया। खैर हमें मजबूरी थी, हमें पैसे चेंज करवाने थे। यहाँ पर आपके पास पैसे होने ज़रूरी हैं, आपकी करेंसी तो यहाँ नहीं चल सकती। तो ये चीज़ भी आप अपने जहन में रखें, जब आएँ तो अपनी करेंसी लेकर आएँ। और दूसरा जो एयरपोर्ट के ऊपर जो पहला सवाल होता है कि सर आप वहाँ क्यों जा रहे हैं, फर्स्ट सवाल ये होगा कि आप वहाँ क्यों जा रहे हैं, और सेकंड सवाल ये होगा कि सर आप के पास होटल बुकिंग है, नहीं है तो आपका वहाँ कौन है, दोस्त है, भाई है, कौन है आपका। ये दूसरा सवाल ये होगा, ये आपने माइंड में रख के आना है। और तीसरा सवाल जो है वो तो बहुत ज़रूरी है, तो उसकी इंक्वायरी बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। मैं मुल्तान एयरपोर्ट से आया था, तो मुल्तान एयरपोर्ट में भी ऐसे ही है। मेरे कज़न हैं इधर मेरे साथ ही हैं जिनके पास मैं आया हूँ, ठीक है। अली ख़ान उनका नाम है, मेरे कज़न हैं। तो वो भी कराची एयरपोर्ट से आए थे। फ़र्स्ट बार जब वो आए विज़िट वीज़े पे आए तो उनके साथ भी बड़ी मुश्किलात पेश आई। जैसे कि मुझे उन्होंने पूछा कि सर आपके पास, तीसरा सवाल कि आपके पास पाकिस्तानी करेंसी जो है या फिर दिरहम में है तो वो हमें बताएँ कितनी है। तो मैंने कहा सर मेरे पास दिरहम में नहीं है, मैं पाकिस्तानी करेंसी है मेरे पास। उन्होंने कहा बताएं कितनी है। तो कहने का मकसद है आप जब भी आएँ तो कम अज़ कम उनकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से 2000 दिरहम आपके पास होना ज़रूरी है। अगर इससे कम है तो 1500 से कम नहीं होने चाहिए, ठीक है। 1500 दिरहम, ठीक है। कम अज़ कम 2000 तो आप अपने जेब में रख के आएँ। एयरपोर्ट के ऊपर ये चेक किए जाते हैं, ये पाकिस्तान एयरपोर्ट के ऊपर होता है, ठीक है। यहाँ पर ऐसा नहीं पूछा। हाँ, उन्होंने जो बैठे हुए थे एक अरबी थे, बहुत ही अच्छे इंसान थे माशाल्लाह। और दुबई एयरपोर्ट, दोनों एयरपोर्टों पे क्या मसला पेश आया, यानी कि क्या हादसा पेश आया। फर्स्ट नंबर पर जी मैंने जो वीज़ा लगवाया था अपने सऊदी, यानी कि सऊदी अरेबिया के वीज़े के जो है ना मार्फत के ऊपर ये वीज़ा लगवाया था, यानी कि अपने सऊदी डॉक्यूमेंट दिए थे, उन डॉक्यूमेंट के ऊपर मुझे दुबई का विज़िट वीज़ा मिला था, ठीक है। ये 1 मंथ का वीज़ा था जिसमें 4 दिन का स्टे था। तो मेरा मसला ये पेश आया, मेरा वीज़ा लग कर आ गया। ई वीज़ा होता है, आपके पास पेपर आ जाता है, वो मेरे पास था। जब एयरपोर्ट पे गए तो उन्होंने चेक किया, उन्होंने कहा सर आपका तो वीज़ा ही नहीं है, ये तो फेक है। तो बड़ी प्रॉब्लम बन गई। काफ़ी देर वहाँ इंतज़ार किया, काफ़ी देर वो वहाँ सर्च करते रहे। सर्च करने के बाद पता चला कि मेरा जो वीज़ा था वो मेरे जो सेकंड जो मेरा पासपोर्ट एक्सपायर हो चुका है, एक पहले था एक उसके बाद, अब तीसरा पासपोर्ट जो मेरा न्यू है, ठीक है, जो अभी मैंने पाकिस्तान से दोबारा रिन्यू करवाया। तो मेरा जो सेकंड पासपोर्ट था उसके जो है ना पासपोर्ट नंबर पे जो है ना मेरा वीज़ा मेंशन था, ठीक है, मेरा वीज़ा इशू हुआ था। पर वो मेरे न्यू पासपोर्ट को जो है ना सर्च करते रहे, जिसकी वजह से वो मेरा वीज़ा शो नहीं हो रहा था। उसका रीज़न ये है कि मेरा सेकंड पासपोर्ट पे सऊदी वीज़ा था। तो मैं लास्ट टाइम अभी पाकिस्तान गया पिछले 6 मंथ, तो मैंने पासपोर्ट वहाँ से चेंज करवाया। मेरा वीज़ा पिछले पासपोर्ट पे सऊदीया का लगा हुआ था। सऊदीया के जो अपना डेटा था उसी डेटे के ऊपर मुझे यहाँ दुबई वालों ने वीज़ा दिया, ये अरब अमारात ने वीज़ा दिया। तो ये मुश्किल पेश आई। खैर ये पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने कहा कि सर आप का ये पासपोर्ट एक्सपायर हो चुका है, आप इसके ऊपर वीज़ा कैसे ले सकते हैं, तो आप आई एम सॉरी हम आपको नहीं जाने दे सकते। तो काफ़ी जो है ना रिक्वेस्ट के बाद उन्हें हमने कुछ प्रूफ दिए, डॉक्यूमेंट दिखाए, ठीक है। तो हमने कहा सर मेरा सऊदीया का वीज़ा भी है, आखिर मैंने दुबई से सऊदीया ट्रैवल करना है, तो अगर मैं दुबई ना भी जाता तो मैंने सऊदीया जाना था, तो मेरा वीज़ा तो सेकंड पासपोर्ट पर है, अभी जो तीसरा पासपोर्ट बना है इसके ऊपर तो कुछ भी नहीं है, ये तो न्यू है। अब मैं सऊदीया जाऊंगा, वहाँ से इसके ऊपर दोबारा अपना वीज़ा जो है तीसरे पासपोर्ट पे जो है ना स्टैंप इसकी करवाऊँगा। खैर वहाँ से मैं आ गया अल्हम्दुलिल्लाह। जो है ना मैं वहाँ से बड़ा अल्लाह ने इज़्ज़त रखी, अल्लाह ने खैर आफ़ियत से मुझे उस पाकिस्तान से मैं अपना फ़्लाइट में बैठा। अच्छा एक और बात, जब आप आते हैं कोशिश करें, मैंने वहाँ पर इतने लोगों को देखा जो कि वहाँ अपने बैग खोल कर बैठे हुए थे, सामान को वहाँ फेंक रहे थे, ठीक है, ज़ाया हो रहा था, नुकसान कर रहे थे। आपकी टिकट में अगर आपका जो वज़न है, जो केजी लिखा हुआ है 30 केजी 40 केजी, ठीक है, 50 केजी, आप उतना ही वज़न लाएं। आप अगर उससे ज़्यादा वज़न लाते हैं तो वो आपको नहीं जाने देंगे। नेक्स्ट जो बात है, दुबई एयरपोर्ट पर क्या सवालात हुए।
ہم دبئی اور ایئرپورٹ پر آئے، ماشاءاللہ بڑی ہمیں پسند آیا دبئی ایئرپورٹ. ہم نے دیکھا یہ دبئی کا ایئرپورٹ تھا، ٹھیک ہے. وہاں پر ڈیجیٹل سسٹم تھا. جو لوگ یہاں نیشنل تھے، یہاں پر ان کا آئیڈینٹی بنی ہوئی تھی. پاکستانی لوگ جو یہاں کام کر رہے تھے دوسرے ملکوں کے، وہ تو اپنا پاسپورٹ سکین کرتے تھے اور ایزیلی جا رہے تھے. جو نیو فرسٹ ٹائم اپنا وزٹ پر آ رہے تھے، ان کو جو ہے کاؤنٹر پر جانا پڑتا تھا، جہاں پر اپنا وہ ویزا آفیسر بیٹھے ہوئے تھے، ٹھیک ہے. ہم وہاں لائن پہ لگے. جب ہماری باری آئی تو ہم نے جب ان کو اپنا پاسپورٹ دیا تو انہوں نے چیک کیا. انہوں نے کہا سر آپ کا ویزا تو اصلی ہے ہی نہیں، آپ کا ویزا تو فیک ہے. تو بڑی پرابلم ہوئی. خیر پاکستان میں یہ چیز میں فیس کر کے آیا کھڑا تھا، تو ہم نے ان کو بتایا. تو الحمدللہ اللہ نے بڑا کرم کیا کہ ایک تو ہمیں عربی زبان آتی تھی. اگر مجھے عربی زبان نہ آتی ہوتی، ٹھیک ہے، تو میں انہیں کنونس نہ کر سکتا، ان کو سمجھا نہ سکتا، تو شاید وہ مجھے ڈپورٹ کرتے. کیونکہ میں نے جب ان کو آپس میں باتیں کرتے ہوئے سنا تو انہوں نے کہا کہ یہ فیک آئی ڈی پہ ہے، اسے ابھی ڈپورٹ کرنا پڑے گا، اس کو ابھی ڈپورٹ کرنا پڑے گا، یہ اس کو مین آفس بھیجا جائے. تو میں نے انہیں ریکویسٹ کی. میں نے کہا سر میرا جو ویزا سعودیہ کا ویزا ہے، میں نے نیکسٹ آفٹر 3 days جو ٹریول کرنا ہے سعودیہ کے لیے، میرا وہ ویزا سیکنڈ پاسپورٹ پہ لگا ہوا ہے. تو میں نے آپ کا یہ دبئی کا عرب امارات کا ویزا جو کام ہے اس کے اوپر میں نے یہ ویزا لگوایا. تو خیر انہیں میں نے کنونس کیا عربی زبان میں انہیں. تو ماشاءاللہ وہ بہت ہی اچھے انسان تھے. انہوں نے میری بات کو سمجھا، رسپیکٹ کی، اور انہوں نے ہیلپ لائن پہ اپنا مین آفس میں کال کی. انہوں نے ہیڈ سے پوچھا کہ یہ معاملہ ہے. انہوں نے کہا جی کوئی ایشو نہیں ہے، اس کا ویزا نمبر چیک کریں، ٹھیک ہے. تو الحمدللہ میرا کام ہو گیا. اور ایک چیز اور، جب آپ کا وزٹ ویزا آتا ہے تو اس کے اوپر آپ کا کفیل کا نام ہونا ضروری ہے. میرے وزٹ ویزا جو ای پیپر تھا اس کے اوپر کفیل کا نام نہیں تھا. تو میرے ساتھ یہ معاملے پیش آئے. کافی دیر مجھے وہاں رکنا پڑا، کافی مجھے وہاں پر چیزیں فیس کرنی پڑی، کافی پریشانی ہوئی. جب آپ وہاں سے آتے ہیں آپ کو پتہ ہے آپ نے ٹکٹ لی ہوتی ہے، آپ نے ہوٹل وغیرہ بک کیا ہوتا ہے، تو آپ کا کافی خرچہ ہو چکا ہوتا ہے. آتے ہیں تو ایئرپورٹ سے اگر آپ کو ڈپورٹ کر دیا جائے تو آپ کے لیے کتنا جو ہے نا آپ کے لیے پریشانی کا مسئلہ بنے گا، ٹھیک ہے. تو میری یہی سب بھائیوں سے، سب بہنوں سے جو ہے میرے ناظرین ہیں جو دیکھنے والے ہیں، ٹھیک ہے، جو ہماری ویڈیو کو دیکھتے ہیں ماشاءاللہ، ان سے یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ جب بھی دبئی آئیں، ضروری نہیں دبئی، ماشاءاللہ سعودی عرب نے بھی فیملی ویزے دیے ہیں، ٹھیک ہے. آپ کسی بھی ملک میں جاتے ہیں تو اپنا ان چیزوں کا خیال کیا کریں، احتیاط سے چلا کریں، ٹھیک ہے. آپ کسی کنسلٹنٹ سے ویزا لگواتے ہیں یا آپ خود ویزا لگواتے ہیں تو آپ جو ہے جب آئیں اس سے پہلے اپنے ڈاکومنٹ کو اچھے طریقے سے جو ہے نا دیکھ لیں، ٹھیک ہے، اچھے طریقے سے اپنے پاس سنبھال لیں، ٹھیک ہے. تو ان چیزوں کا خاص خیال رکھیں. اور ماشاءاللہ یہاں پر ہم آئے، آج ہم نے کھانا کھایا، پاکستانی ہوٹل تھا، بہت ہی اچھا کھانا تھا. ہم اس کی ویڈیو بھی انشاءاللہ ساتھ ابھی جو پیج پہ لگا دیں گے، ٹھیک ہے. تو ہم 2 لوگ تھے، ہم نے کھانا کھایا، بہت ہی اچھا کھانا تھا، آپ کو ہم دکھائیں گے. تو ہمارا خرچہ آیا جی 38 درہم، ٹھیک ہے، 38 درہم ہمارا خرچہ آیا. کھانا ہمارا آ گیا ماشاءاللہ. یہ دیکھیں جی یہ حلیم ہے اور یہ ہے بھنڈی، بہت ہی زبردست دکھنے میں نظر آ رہی ہے. روٹی دیکھیں ماشاءاللہ. آپ کو یہاں پر پاکستان کے سب کھانے ملیں گے اور بڑے ٹیسٹی کھانے ملیں گے، ٹھیک ہے. تو دیکھا جائے تو یہاں کے حساب سے، جیسے کہ یہاں چیزوں کے ریٹ ہیں، ٹھیک ہے، اس کے حساب سے 2 لوگوں کو یہ ہمیں پڑ گیا جی 18 درہم، ٹھیک ہے، 18-19 درہم. تو بالکل ہی ٹھیک ہے. پاکستانی حساب سے یہ 3500-4000 بنتا ہے ایک ٹائم کا، ٹھیک ہے. تو خیر ہم نے کھانا کھایا اور ہمارا جو ہوٹل ہے اس کا جو رینٹ ہے 24 گھنٹوں کا، وہ 250 درہم مانگتے تھے، مگر وہ دوست ہیں، کزن ہیں، ان کی معرفت ہمیں یہ 200 درہم میں 24 گھنٹوں کا حساب سے ہمیں مل گیا. تو آپ جو ہے اگر دبئی میں آتے ہیں تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو اچھی اور مناسب رہائش ملے تو یہ یونین اپنا میٹرو جو اسٹیشن ہے اس کے بیک سائڈ میں یہاں پر ہوٹل ہیں، کافی مناسب پرائز ہے ان کی، ٹھیک ہے. آپ یہاں آ سکتے ہیں. اگر آپ پاکستان سے کسی کنسلٹنٹ کے ذریعے اگر آپ بک کرواتے ہیں تو وہ بھی بہتر ہے. اچھا، تو اس کے ساتھ جب آپ ایئرپورٹ پر آتے ہیں تو ایئرپورٹ پر آپ کو ایک سم دی جاتی ہے جی، 5G یہ سم ہے،
ٹھیک ہے جی، یہ یہاں پر فری آپ کو سم ملتی ہے۔ جیسے ہی آپ کو سم ملے تو آپ کوشش کریں اس کو نکال کر اپنے موبائل میں ڈال لیں۔ جیسے ہی آپ ڈالیں گے آپ کو 3 میسیج آئیں گے، جس میں ایک میسیج ہوگا کہ اگر آپ 1 GB ڈیٹا فری یوز کرنا چاہتے ہیں تو اپنا ڈیٹ آف برتھ بتائیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے اپنا ڈیٹ آف برتھ یعنی کہ 92 ہے، 99 ہے، 80 ہے، ٹھیک ہے، اس طرح بتانا ہے۔ آگے یہ نہیں بتانا کس دن پیدا ہوئے، کس منتھ میں ہوئے، ٹھیک ہے۔ انہوں نے ایک ایگزامپل ساتھ میں آپ کو بھیجنا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ نے وہ ساتھ بتانا ہے تو آپ کا جو ہے نا موبائل میں نیٹ شروع ہو جائے گا۔ ایئرپورٹ کے اندر نیٹ چلتا ہے، فری نیٹ ہوتا ہے، آپ نے اس کو اوکے کرنا ہے۔ جیسے ہی کسی سے وائی فائی شیئر کرتے ہیں تو وائی فائی آٹومیٹکلی آن ہو جاتا ہے، پر وہ آن نہیں ہوتا۔ آپ اس کو کلک کریں، اس کے بعد نیچے جا کے کنفرم کریں تو ایروپلین ایسے چلتا ہوا آئے گا اور آپ کا اسی ٹائم آپ کا جو ہے نا وائی فائی اوپن ہو جائے گا۔ کافی لوگ وہاں مایوس بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے اپنا سکین بھی کیا اور وہ سارا کچھ کیا پر ان کا وائی فائی نہیں چل رہا تھا۔ تو خیر میں نے جب دیکھا، میں نے انہیں بتایا تو ان کا وائی فائی آن ہو گیا۔ تو آپ جب ویزا آفیسر کے پاس آتے ہیں تو آپ کو وہ یہ سم دے دیتا ہے، اس کے اندر پن بھی ہوتی ہے۔ اگر آپ کے پاس پن نہ بھی ہو تو آپ نے یہ نکال کر سم پن اپنی جو ہے نا پن کے ساتھ سم اپنی دوسری نکال کے اس کے اندر جو ہے نا یہاں کی دبئی کی سم ڈالنی ہے اور 1 GB ڈیٹا آپ کو فری مل جانا ہے اور آپ کا نمبر آپ کے پاس آ جائے گا۔ آپ کسی کو کال کرنا چاہتے ہیں تو آپ ڈیٹا یوز کر کے اسے اپنا نمبر دے سکتے ہیں۔ تو یہ انفارمیشن بھی میں نے کہا آپ کو ساتھ کے ساتھ دے دوں۔ تو خیر آج کی یہ تھی معلومات، ٹھیک ہے۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ ہم جو ہے آگے انشاءاللہ جیسے ہی اب دبئی میں انشاءاللہ کہیں بھی جائیں گے آپ کو انشاءاللہ تعالی اور بھی اچھی چیزیں، اچھی جگہ دکھائیں گے۔ اوکے جی، اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیں۔